नाजरीन, पाकिस्तान के दो हिस्से हैं, एक है अशराफिया का पाकिस्तान, एक है मिडिल क्लास का पाकिस्तान। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस मुल्क में इंसाफ की किस तरह से धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जरा आप ये सुनिए। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास को पब्लिक मकामात पर अदालत के खिलाफ बोलने पर नाअहल करार दे दिया गया। हालांकि उन्होंने अदालत से गैर मशरूत माफ़ी भी मांगी थी, लेकिन क्योंकि वो पीटीआई की तरफ से हैं तो उनकी माफ़ी किसी भी तरीके से एक्सेप्ट नहीं की गई। जिस तरह इमरान खान ने ज़ेबा चौधरी जज को धमकाने के केस में खुद बनफ्से नफीस जाकर माफ़ी मांगी थी, उसी तरह सरदार तनवीर इलियास ने भी माफ़ी मांगी, लेकिन उनकी माफ़ी को एक्सेप्ट नहीं किया गया। सरदार तनवीर इलियास ना सिर्फ वजीर आजम नाअहल हुए हैं, बल्कि उनकी असेंबली की रुकनीत भी ख़त्म हो गई है, क्योंकि आज़ाद कश्मीर में आपको पता है कि उनका पूरा सिस्टम ही अलग है, अलग हाई कोर्ट, अलग सुप्रीम कोर्ट, अलग हुकूमत। तो जब वो जा रहे थे सरदार तनवीर इलियास, तो वहाँ के चीफ जस्टिस ने, यानी आज़ाद कश्मीर के चीफ जस्टिस ने उनके मुंह पे कहा कि आप जब हमारी डोमेन में घुसेंगे तो क्या हम आपको छोड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे नोट करने की बात एक है कि सिर्फ अवामी मकामात पर बोलने पर पीटीआई के एक वजीर आजम को नाअहल करार दे दिया गया है। उसी तरह ही उस हिसाब से मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, बिलावल भुट्टो में किस किस के नाम लो, उन्हें तो सुप्रीम कोर्ट को उसी वक्त नाअहल कर देना चाहिए था। वो आजकल सुप्रीम कोर्ट को क्या क्या मुगल्लज़ात बक रहे हैं, वो उनके अराकीन असेंबली क्या कह रहे हैं, माँ बहन की गालियां दे रहे हैं, मैं यहाँ पे रिपीट भी नहीं कर सकता। लेकिन हमारे मुल्क की अदालतें, मैंने जैसे आपको बताया कि वो इशराफिया के लिए ही काम करती हैं। अगर आप इस मुल्क के मिडिल क्लास शहरी हैं, तब आपको इस मुल्क से, इस हुकूमत के तमाम इदारों से डरना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के तमाम कवानीन आप पर लागू होंगे, ये अशराफिया पर लागू नहीं होंगे, ये आप पर लागू होंगे। आपका कसूर यही है कि आप मिडिल क्लास हैं। असल में बात यह है कि यहाँ पर वजीर आजम था पीटीआई का, इसी वजह से कुछ ताकतवर हल्के, जब मैं कहता हूँ तो आप समझ गए होंगे कि इस्टेब्लिशमेंट आज़ाद कश्मीर से पीटीआई की हुकूमत ख़त्म करने के चक्कर में थी। और ये हबीब अकरम साहब ने पहले ही बता दिया था कि कुछ ताकतवर हाथ पीटीआई को आज़ाद कश्मीर से भी निकलवाने में लगे हुए हैं, तो आज वो हो ही गया। जबकि आज़ाद कश्मीर के साबिक वजीर आजम राजा फारूक हैदर ने 2018 में कहा था, जब नवाज शरीफ को नाअहल किया जाना था, उन्होंने कहा था कि अगर नवाज शरीफ को निकाला गया तो हम सोचेंगे कि पाकिस्तान के साथ रहना है या अपनी एक अलग रियासत कायम करनी है। तो उस वक्त किसी की गैरत नहीं जागी थी, क्योंकि अब उस वक्त क्यों किसी की गैरत नहीं जागी थी वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ताकतवर हल्के उनके साथ थे। अब वहाँ पे पीटीआई की हुकूमत थी, ताकतवर हल्कों को इसकी बहुत तकलीफ थी, इसी वजह से उन्होंने फटाफट वहाँ के सुप्रीम कोर्ट को हैंडल करके पीटीआई के वजीर आजम को घर भेजा। अब इमरान खान ने पीटीआई आज़ाद कश्मीर का इजलास तलब किया और उसमें मुख्तलिफ नामों पर गौर होगा कि अगला वजीर आजम किसे बनाया जाए। आज का दिन जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था, क्योंकि वफाकी काबीना ने, वफाकी हुकूमत ने, शहबाज शरीफ ने इलेक्शन कमीशन को ना ही फंड्स दिए हैं और ना ही उसे सिक्योरिटी दी है। शहबाज शरीफ हुकूमत ने अपने गले से उतार के ये मामला पार्लियामेंट को भेज दिया कि अगर पार्लियामेंट चाहेगी तो हम फंड्स देंगे, अगर वो नहीं चाहेगी तो हम फंड्स नहीं देंगे। और बहाना ये बनाया गया है कि जो बजट हमने बनाया था उसमें इलेक्शन के लिए पैसे रखे ही नहीं थे, तो इस वजह से पार्लियामेंट की जो तजवीज़ है, पार्लियामेंट की मंजूरी ज़रूरी है। ये तो आपको और मुझे पता है कि ये सब बहाने हैं, सब के सब बहाने हैं। आज इलेक्शन कमीशन ने तकरीबन 12-1 बजे अपनी तहरीरी रिपोर्ट, 1 सफ़े की रिपोर्ट थी, वो सुप्रीम कोर्ट को जमा करवा दिया कि हुकूमत ने ना तो पैसे दिए हैं और ना ही सिक्योरिटी दी है। उसके बाद अटॉर्नी जनरल, जो कि हुकूमती वकील है, वो भागा शहबाज शरीफ के पास जाता है हंगामी मुलाकात के लिए और कुछ न कुछ उनको कह के आता है कि आप नाअहल होने वाले हैं, या कुछ भी उनको वार्निंग दे के आता है। उसके बाद वो आके, वही अटॉर्नी जनरल हुकूमती वकील आके चीफ जस्टिस साहब से मिलता है। अब चीफ जस्टिस साहब इनको क्यों मिल रहे हैं? जबकि इमरान खान को जब इक़्तिदार से हटाया गया था, उस वक्त चीफ जस्टिस साहब ने क्या कहा था? उस वक्त उन्होंने कहा था कि हमें खतरा था, आइन की पामाली होगी, इस वजह से हमने रात की 12 बजे अदालतें खोल दी। तो अब तो भाई आइन पामाल क्या, आइन को बहुत कुछ हो गया, आइन को बहुत कुछ हो गया। सरेआम इन्होंने आइन को अपने पैरों तले रोन दिया। अब आप कहें क्यों अटॉर्नी जनरल हुकूमती वकील से मुलाकातें करते फिर रहे हैं? यहाँ पे तो सीधा सीधा केस था कि शहबाज शरीफ नाअहल, इसहाक डार नाअहल और इसकी वफाकी काबीना नाअहल, बस। अब चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने 13 तारीख को, यानी कल नहीं और परसों 13 तारीख को इजलास बुलाया जुडिशल का। अब वहाँ पे फैसला होगा कि अब आगे क्या करना है। लेकिन केस बिल्कुल सादा था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नजरिया ज़रूरत के तहत फैसले किए जाते हैं।
کہ ہماری مجبوری تھی، حکومت کی طرف سے یہ مجبوری تھی، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ مجبوری تھی، اس وجہ سے ہم نے نرم فیصلہ دیا۔ شریف خاندان کے اندر سے ہی لڑائیاں شروع ہو چکی ہیں، کیونکہ شریف خاندان کا پورا پریشر ہے شہباز شریف پہ کہ آپ نے نہ تو فنڈز دینے ہیں اور نہ ہی آپ نے سیکیورٹی دینی ہے۔ ادھر سے اسٹیبلشمنٹ نے شہباز شریف کو صاف منع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ بھائی اگر سپریم کورٹ آپ پہ توہین عدالت لگاتی ہے اور آپ کی نااہلی ہوتی ہے تو ہم اس کے بیچ میں نہیں آئیں گے، کیونکہ ہم نواز شریف کو بھی نہیں بچا سکے تو آپ کو کیسے بچا سکیں گے؟ آپ کو رگڑا لگے گا ہی لگے گا۔ لیکن نواز شریف کا پریشر ہے، اسی وجہ سے شہباز شریف بیچارہ مرتا کیا نہ کرتا، اس نے نہ فنڈز دیے ہیں اور نہ ہی سیکیورٹی دی ہے۔ اب میں آپ کو ایک امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ آپ نے جتنے بھی نون لیگیوں کو سنا ہوگا وہ کہتے ہیں کہ اکتوبر میں الیکشن کروا دیں گے، اور اسمبلیوں کی مدت جو ہے اکتوبر میں پوری ہو رہی ہے، اکتوبر میں الیکشن کروانے ہی کروانے ہیں۔ یہ اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں کروائیں گے، کیونکہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے، ندیم ملک کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر عمران خان کا یہی دھونس دھمکی والا رویہ ہمارے ساتھ رہا تو ہو سکتا ہے کہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشن نہ ہو۔ اور میں آپ کو اگلی خبر دے رہا ہوں کہ یہ ہو نہیں سکتا، یہ ہوگا کہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشن نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کا پلان کیا ہے؟ ان کا پلان ایک تو یہ ویٹ کر رہے ہیں کہ کسی طرح چیف جسٹس صاحب جلدی سے جلدی ریٹائر ہوں۔ اکتوبر میں ان کا اپنا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آ جائے گا اور اس کا چہرہ عوام نے دیکھ لیا کہ وہ کس کو نوازنے کے لیے آئے گا۔ دوسرا یہ ریٹائرمنٹ کا انتظار کر رہے ہیں صدر کا۔ صدر عارف الوی ان کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ جب یہ سب کچھ ہو جائے گا ادھر سے یہ معاملہ لے کے جائیں گے سپریم کورٹ۔ سپریم کورٹ میں ان کا اپنا جج بیٹھا ہوگا۔ جب ان کا اپنا جج بیٹھا ہوگا تو وہ الیکشن کو چاہے 4 سال کے لیے مؤخر کر دے چاہے 5 سال کے لیے، وہ ان کی اپنی مرضی ہوگی۔ یہ ہے ان کا اصل پلان۔ اس کو سمجھنا چاہیے کہ ایسا اکتوبر تک یہ الیکشن کہتے ہیں کروا دیں گے، یہ نہیں کروائیں گے۔ یہ اکتوبر تک کیا اکھاڑ لیں گے جو انہوں نے پچھلے 1 سال میں نہیں اکھاڑا؟ یہ صرف اور صرف الیکشن سے راہ فرار چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ جب نواز شریف کا اپنا فائز عیسیٰ آ جائے گا اس وقت آرمی بھی اپنی، حکومت بھی اپنی، سپریم کورٹ بھی اپنی، بلے بلے پوری سلطنت نواز شریف کی ہوگی۔ حافظ سہیل وڑائچ ایک دن جیو کے ساتھ والا پروگرام آپ نے دیکھا ہوگا، وہ بہت مقبول ہے، وہی کرتے ہیں۔ وہ اسٹیبلشمنٹ سے کافی کلوز ہے۔ اس سے قبل ان کی قمر جاوید باجوہ سے بھی ملاقات ہوتی رہی ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے کلوز ہیں، اور انہوں نے بیان دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں عمران خان کی مقبولیت اتنی زیادہ ہے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ الیکشن ڈے کو مینیج ہی نہیں کر پائیں گے۔ یعنی یہ جتنی مرضی دھاندلی مچا لیں، دھاندلی کیا دھاندلا کر لیں، لیکن اس کے باوجود یہ عمران خان کو نہیں ہرا پائیں گے۔ انہوں نے کہا عمران خان کو ہرانے میں یا ناکام رہیں گے، اسی وجہ سے یہ الیکشن کروانے کا رسک نہیں لے رہے، کیونکہ اگر وہ پاور میں آ گیا تو پھر تو گیم اوور ہو جائے گی سب کی۔ لیکن اسی دوران ہی عمران خان کو بہت اہم پیغام پہنچایا گیا ہے۔ عمران خان کو کہا گیا ہے کہ آپ صبر کر لیں، آپ کو ہم اکتوبر میں الیکشن دیں گے، آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہو جائیں۔ لیکن میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں، میں یہ پہلے سے کہتا آیا ہوں کہ ان کا الیکشن کروانے کا ارادہ نہیں ہے۔ ان کا پہلا پلان کیا کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان کو مارا جائے، راستے سے ہٹایا جائے، بس پتہ صاف کیا جائے۔ اگر وہ نہیں ہوتا تو کم سے کم اس کو کسی بھی کیس میں نااہل کیا جائے تاکہ اس کو سیاست سے ہم آؤٹ کر دیں۔ ابھی تک کیونکہ عمران خان نااہل نہیں ہوئے، اسی وجہ سے یہ لوگ آگے لے کے جانا چاہتے ہیں۔ اور دوسری سب سے مین وجہ جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ اس وقت اپنا چیف جسٹس آئے گا، اس کے ذریعے سے الیکشن کو آگے کروایا جائے گا۔ اس کے بعد چاہے پی ٹی آئی روتی ہے، عوام روتی ہے، ان کو کوئی فکر نہیں ہوگی، ان کا الیکشن آگے ہو چکا ہوگا اور یہ اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔